अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ खुर्शीद ज़मान अब्बासी और आप देख रहे हैं ज़मान टीवी यूएसए इंटरनेशनल। ज़मान टीवी यूएसए इंटरनेशनल आज जिस मौजू पे प्रोग्राम करने जा रहा है वो है कि पाकिस्तान का आइंदा आर्मी चीफ कौन होगा, सदारती निज़ाम की बाज़गश्त क्यों सुनाई दे रही है। चंद हफ्तों में वज़ीर आज़म पाकिस्तान को नए आर्मी चीफ का ऐलान करना है। क्या जनरल बाजवा एक बार फिर तोसी ले सकते हैं, और अगर उनकी तोसी नहीं होगी तो बालिहाज सीनियरिटी कौन से जनरल हैं जो ये जिम्मेदारी संभालेंगे। मेरे साथ इस्लामाबाद पाकिस्तान से सीनियर सहाफ़ी, तजिया नगार, और मैं इन्हीं के इस तजिए पे जो कल के इनके मानामा अखबार में शाया हुआ, जो ऑनलाइन इनका अखबार है, उसमें इन्होंने रोशनी डाली है कि आने वाले वक्त में क्या हो सकता है और कौन से सीनियर मोस्ट मुतवक्को जनरल हो सकते हैं अगर बाजवा साहब की एक्सटेंशन नहीं होती। तो सदारती निज़ाम की जो बाज गश्त है, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आ रही है। पाकिस्तान को कौन सा निज़ाम जो है वो रास आ सकता है। सदारती निज़ाम भी हम मुख्तलिफ शक्लों में आजमा चुके हैं, पार्लिमानी निज़ाम भी आजमा चुके हैं, जबकि आमरीत का एक लंबा अरसा भी इस रियासत ने देखा। तो कौन सा निज़ाम जो है दर हकीकत इस मुल्क के लिए बेहतर साबित होगा। मैं आगे बढ़ता हूँ और आज अपने मेहमान तज़ीन अख्तर साहब से पूछता हूँ कि इन्होंने जो अपना तजिया कल लिखा, उसमें इन्होंने कहा जी कि कौन से जनरल साहब बालियाज सीनियरिटी जो हैं वो बाजवा साहब अगर एक्सटेंशन नहीं होती तो वो बन सकते हैं। और फिर इनसे ये भी पूछेंगे कि हमारे जनरल्स की तकर्री का जो तरीका कार है, जो बुक के मुताबिक होता है वो क्या होता है, और क्या प्राइम मिनिस्टर को वाकई कोई मसला दरपेश दरकार है कि वो किसी नए आर्मी जनरल के नाम को अनाउंस करने में मतलब कितनी एक खुद मुख्तियारी रखते हैं। तज़य्यन अख्तर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने ज़मान टीवी को वक्त दिया। तो जी वेलकम। चंद हफ्तों में वजीर आजम पाकिस्तान क्या करने जाएंगे आर्मी चीफ के ऐलान के हवाले से। जो कुछ आपने अपने कालम में तजिए में कहा, थोड़ा एक वो मेरे नाजरीन के साथ शेयर कीजिएगा, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको मेरी आवाज़ ठीक आ रही है? जी बिल्कुल सही आ रही है। देखें, मेरा तजिए का लुबे लुबाब ये है कि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, तीसरी दुनिया के ममालिक, वहाँ के हुक्मरान अपने समाजी और अवामी मसाइल पर काबू पाने में नाकाम हो जाते हैं और फिर अवाम की तवज्जो हटाने के लिए वो नॉन इश्यूज़ जो हैं वो छोड़ते हैं मार्केट में, मीडिया में। और फिर बदकिस्मती ये है कि हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया, चूँकि उसकी स्ट्रिंग्स जो हैं वो कई जगह से हिलती हैं, तो वो उसी पे लग जाते हैं। जब मेन स्ट्रीम मीडिया पे वो इशू जो असल में नॉन इशू होता है वो डिस्कस होने लगता है, तो अवाम समझते हैं यही सबसे बड़ा मसला है। ऐसी ही सूरत हाल अभी हमें दरपेश है कि सदारती निज़ाम जो है वो बेहतर है जी, और एमरजेंसी नाफिज की जा रही है और रेफरेंडम करवाया जाएगा सदारती निज़ाम के लिए, और सदारती निज़ाम होगा इस्लामी सदारती निज़ाम। तो ये बिल्कुल एक नॉन इशू है। वो पंजाबी में कहते हैं जेड़े लाहौर पैड़े और पेशौर भी पैड़े। बात यह है कि आपको जब पूरी तरह, आप खुद कहते रहे हैं कि हम वन पेज पे हैं। जब वन पेज वाली हुकूमत होती है पाकिस्तान में, वो तो बड़ी सिक्योर होती है, बड़ी ताकतवर होती है, उसको पूरी सपोर्ट हासिल होती है इस्टेब्लिशमेंट की। फिर भी अगर वो बुरी तरह नाकाम हो जाए तो इसका मतलब है कि वो उसके अपने अंदर खराबी है। इस खराबी को कवर करने के लिए अब ये शोर मचाया जा रहा है और इशू नॉन इशू एक उठाया जा रहा है कि जी असल में जो पार्लिमानी निज़ाम है उसमें चूंकि अपोजिशन होती है, उसमें चूंकि आपको नंबर पूरे करने पड़ते हैं, और नंबर आप पूरे कर नहीं सकते, दो तिहाई नहीं ला सकते कोई बड़ा कदम उठाने के लिए।
اپوزیشن جو ہے وہ آپ کو پروٹیسٹ کرتے ایجیٹیشن میں چلی جاتی ہے، تو جو پارلیمانی نظام ہے اس میں ملک نہیں صحیح نہیں چلایا جا سکتا، اور صدارتی نظام ہونا چاہیے۔ اب ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے اگر یہ بات آ رہی ہے تو وہ خود ہی صدر بھی بنیں گے۔ اب اس بات کا بھی مذاق بنا ہوا ہے کہ بھئی آپ وزیر اعظم بن کر آپ اب 3.5 سال بعد کہہ رہے ہیں نہیں یہ نظام بھی مجھے صحیح نہیں ملا، تو اب مجھے نظام جو ہے وہ صدارتی چاہیے۔ صدارتی نظام بھی اول تو آئے گا نہیں، اگر آ جاتا ہے تو بھی آپ کچھ نہیں کر پاتے، تو پھر کیا آپ یہ کہیں گے کہ آپ مجھے بادشاہ بناؤ؟ تو یہ کوئی مطلب کہ طریقے کی بات کوئی نہیں ہے، یہ اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے۔ صدارتی نظام کیسے لائیں گے؟ سب سے بڑی بات، کیا آپ ایگزیکٹو آرڈر سے لائیں گے؟ نہیں لا سکتے آپ کا اختیار ہی نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ اچھا پھر کیا آپ اس کو پارلیمنٹ کے ذریعے لائیں گے؟ تو موجودہ پارلیمنٹ وہ کر نہیں سکتی، چاہے اپوزیشن بھی آپ کے ساتھ مل جائے، کیونکہ جب آپ نے کانسٹیٹیوشن کو بدلنا ہے اور نیا ایک نظام لانا ہے تو آپ کو آئین ساز اسمبلی چاہیے ہوگی۔ آئین ساز اسمبلی وہ ہوتی ہے جو نیا آئین بناتی ہے، یہ ابھی جو اسمبلی ہے یہ قانون ساز اسمبلی ہے۔ دوسری بات یہ جو کہتے ہیں جی ایمرجنسی لگا کر ریفرنڈم کروا لیں گے اسلامی صدارتی نظام، پہلی بات تو یہ ہے اسلام میں صدارتی نظام ہے ہی کوئی نہیں، اسلام میں تو خلافتی نظام ہے، خلیفہ ہوتا ہے اسلام میں۔ بہرحال جو ریفرنڈم کہتے ہیں اور ساتھ کہتے ہیں جی آئین میں ریفرنڈم کی شک موجود ہے، کروایا جا سکتا ہے، بالکل کروایا جا سکتا ہے۔ کوئی اہم مسئلہ ہو اس کے اوپر آپ نے عوام کی رائے لینی ہو تو آپ کروا سکتے ہیں، لیکن آپ ملک کا نظام تبدیل کرنے کے لیے اور آئین کو نئے سرے سے بنانے کے لیے آپ ریفرنڈم نہیں کروا سکتے۔ ریفرنڈم کروانے کی شک میں یہ اختیار آپ کو نہیں دیا گیا، تو کوئی صورت نہیں بچتی سوائے اس کے کہ آپ کے پاس بہت زیادہ طاقت ہو اسٹیبلشمنٹ کی، اور آپ ایمرجنسی یا مارشل لا جیسی کوئی صورتحال پیدا کر لیں، اور پھر آپ جو ہے وہ کوئی جیسے آپ نے پچھلے دنوں آدھے گھنٹے میں 33 قوانین بلڈوز کر کے منظور کر لیے۔ ابھی آپ نے منی بجٹ جو کیا جو دراصل میگا بجٹ ہے، اس میں اپوزیشن کی تمام ترامیم آپ نے مسترد کر دی، اور اپنا جو بجٹ ہے وہ بلڈوز کر کے بلڈوز کرنا چاہتے ہیں تو اس کے وہ ہو سکتا ہے، لیکن وہ بھی اس صورت میں ہوگا جب ظاہر بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یعنی جو آرمی چیف ہے وہی ون پیج وہ آپ کے ساتھ پوری طرح پیچھے کھڑا ہو۔ یہاں پہ آ کے بات جو ہے وہ مختلف ہو جاتی ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ یا جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اب اس طرح نہیں ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ، اور اس میں کوئی باریک بات نہیں ہے، یہ موٹی سامنے کی بات ہے۔ جب جنرل باجوہ صاحب کی پہلی ایکسٹینشن تھی تو اس وقت اس معاملے کو کتنا خراب کیا گیا سب کو پتہ ہے۔ پھر ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری کا معاملہ ہوا تو ندیم انجم صاحب جو موجودہ ابھی ہیں ڈی جی آئی ایس آئی، عمران خان صاحب نے کہا مجھے وہ نہیں چاہیے، مجھے فیض حمید صاحب ہی چاہیے۔ فیض حمید صاحب نے 2018 کا جو جولائی کا الیکشن ہوا تھا جو عمران خان صاحب نے جیتا، اس وقت فیض حمید صاحب ہی ڈی جی آئی ایس آئی تھے، اور اب یہ بات جو ہے یہ ٹاک آف دی ٹاؤن بچے بچے کی زبان پہ ہے، یہ کوئی اسٹیٹ سیکرٹ نہیں ہے کہ فیض حمید صاحب کے فیض سے ہی عمران خان صاحب کی پی ٹی آئی جو ہے وہ جیتی تھی۔ یہ ہمارے سیاسی جو اپوزیشن لیڈر ہیں یہ علل اعلان جلسوں میں فیض حمید صاحب کا نام لے چکے ہیں۔ اب چونکہ عمران خان صاحب کو صدارتی نظام کے لیے جو بلڈوز کرنے والے اقدامات ہیں ان کے لیے مطلوبہ قوت مجھے نہیں لگتا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب وہ فراہم کریں گے۔ ہاں ایک امکان ہو سکتا ہے کہ چونکہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی مدت پوری ہو رہی ہے نومبر 2022 میں، یعنی آنے والے نومبر میں، اور یہ بھی ایسی باتیں بھی سننے میں آ رہی ہیں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کابل میں جو اتحادیوں اور امریکہ کی فوج کو پچھاڑا گیا اور وہاں پہ طالبان کی حکومت قائم کروائی گئی، وہ کریڈٹ جو ہے وہ ہمیں ملنا چاہیے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو۔ اور اب چونکہ افغانستان میں پھر ایک صورتحال خراب ہے بڑی اور اس کو سنبھالنا ہے، اور دوسری طرف انڈیا کے ساتھ بھی بڑے معاملات ہیں، خاص طور پر مقبوضہ جموں کشمیر کا جو
स्पेशल स्टेटस बदल दिया उसने। तो इस सारी सूरत हाल को लेके ये बात हो रही है कि शायद जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो सेकंड जो एक्सटेंशन है दूसरी तो थी, उसके ऊपर कोई गौर व फिक्र वो रखते हैं। और अगर इमरान खान साहब को अब चाहिए पूरी कुव्वत सदारती निज़ाम के लिए, और जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को चाहिए सेकंड एक्सटेंशन। इसके ऊपर अब देखना ये है कि खान साहब जो हैं वो रजामंद हो जाते हैं, और कमर जावेद बाजवा साहब चूँकि अपोजिशन पार्टीज के साथ वो कहते हैं जी डील नहीं हो रही, मैं कहता हूँ कि डायलॉग हो रहा है। तो डायलॉग हो रहा है तो वो अपोजिशन को भी अगर मना लेते हैं समहाउ, तो और उसमें यकीन दहानी ये करानी होगी कि अगला इलेक्शन बिल्कुल फेयर होगा, तो फिर कोई सूरत बन सकती है। बसूरत दीगर तो इमरान खान साहब जो हैं वो उनका पक्का गेम है, वो अपना माइंड पहले भी जाहिर कर चुके हैं फैज़ हमीद साहब के हवाले से, और अब आगे अगला इलेक्शन उन्होंने लड़ना है, और उनको ये भी पता है कि बल्दियाती इलेक्शन में मुझे अपने सूबे में KPK में सख्त शिकस्त हो चुकी है, लिहाजा मुझे अगले इलेक्शन में सीटें जीतने के लिए कोई मदद चाहिए होगी, और वो मदद मुझे वही फैज़ हमीद साहब फराहम कर सकते हैं जो कि उन्होंने जुलाई 18 में की थी। तो इस तरह अच्छा, ये ये चीज़ें बड़ी तहसीन साहब गुंज रही। जी। ये बताइए कि ये तो दोनों ऑप्शन आपने सामने रख दिए कि दरअसल हो क्या रहा है और हो क्या सकता है, दो चीजें हो गई। अब देखना ये है कि अगर बाजवा साहब की एक्सटेंशन नहीं होती तो उस जी सूरत में जो तीन नाम जाते हैं वो तीन नामों में से एक ही नाम ने मुंतखब होना होता है। तो जी आप वो तीन नाम कौन से बुक के मुताबिक का आप बता सकते हैं कि वो कौन से तीन नाम हैं जो बालिहाज सीनियोरिटी कंसिडरेशन के लिए जा सकते हैं? बिल्कुल ठीक है। देखें, जो नवंबर 2022 तक सात सात सीनियर तरीन जो जनरल हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल हैं वो रिटायर हो चुके होंगे, तो उस वक्त जो सबसे ऊपर टॉप मोस्ट होंगे वो होंगे लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब, जो इस वक्त रावलपिंडी कोर के कमांडर हैं, जो सबसे अहम कोर शुमार की जाती है 10 कोर। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान में जब हुकूमतों का तख्ता उल्टा जाता है और फौजी इनकलाब आता है, तो उस वो यहीं से चलती है, ट्रूप्स चलते हैं 10 कोर से ही। और 111 ब्रिगेड जो है, जो ये तख्ता उल्टाता है, वो इसी 10 कोर का हिस्सा है, लिहाजा ये बहुत अहम कोर है। साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब नंबर 1 होंगे। दूसरे नंबर पे हैं लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास साहब, जो इस वक्त चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं। और फिर उनके बाद नंबर आता है लेफ्टिनेंट जनरल नोमान मसूद साहब का, वो इस वक्त नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट हैं। और चौथे नंबर पे हैं जनरल फैज़ हमीद साहब, जो कि इस वक्त कोर कमांडर पेशावर हैं। और पाँचवें नंबर पे हैं मोहम्मद आमर साहब, जो इस वक्त गुजरांवाला कोर के कमांडर हैं। ये सीनियरिटी बन रही है। अब नवंबर में दो सीटें खाली होनी हैं। एक तो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की मुद्दत पूरी होगी, और दूसरा नदीम रजा साहब जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हैं, उनकी मुद्दत भी पूरी हो रही है। तो दो मरकजी सीटें जो हैं वो खाली हो रही हैं, और उन दो सीटों का फैसला होना है। अच्छा, अब हम आते हैं इस तरफ कि जो ये कहा जा रहा है कि जी तहरीके अदम एतमाद लाने की तैयारियां हो रही हैं और जो एतहाद बन रहा है हुकूमत के खिलाफ, ये इस मुल्क का अलमिया है कि हमारे सियासतदान हुकूमत गिराने में तो एतहाद कर लेते हैं मगर मुल्क का कर्ज उतारने में कभी इन्होंने एतहाद नहीं किया कि जी रियासत को किस नहज पे लेके हम चल सकें। तो ये जो कुछ बातें हो रही हैं इसके अंदर की कुछ थोड़ी बहुत कहानी भी शेयर कीजिएगा ताकि हमारे नाज़रीन को पता चले कि अगर वो सूरत बनती है तो फिर ये सेटअप किधर जाएगा। देखें, जो रिकॉर्ड पे बातें हैं, आप जानते हैं कि अपोजिशन ने मुतअद्दिद बार पार्लियामेंट में मीसाक मईशत की पेशकश की हुकूमत को। हम ये भी जानते हैं कि जो वर्किंग रिलेशनशिप है अपोजिशन और हुकूमत में, वो बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं कर रही। और इसमें हम ये भी जानते हैं कि
कौन इसमें कसूरवार है? वजीर आजम कसूरवार है। वजीर आजम साहब जो हैं वो अब भी कहते हैं फलां चोर है और फलां डाकू है, पकड़ वो किसी को भी नहीं पाए, बल्कि जो जिस पे सबसे ज्यादा वो तनकीद करते हैं उसको खुद अपने अहकामात के जरिए बाहर भेजा इन्होंने। भाई तो भाई। और ये भी कहते हैं कि मैं तो इनसे बात ही नहीं करूंगा। ये सारी चीजें हमारे सामने है ना। तो अब इस जी सूरत में सियासतदान कैसे बैठ सकते हैं किसी भी इशू के ऊपर? नहीं बैठ सकते। जहाँ तक बात है इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद की, मैं अब अव्वल तो अपोजिशन अभी इस काबिल नहीं है। उसकी बड़ी ख़ास एक वजह ये है पीपल्स पार्टी। पीपल्स पार्टी जो है वो अपोजिशन में भी है और हुकूमत में भी है। वो सिंध जैसा बड़ा सूबा जो है वहाँ पे पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। यानी कि जो जारी निज़ाम है उसमें पीपल्स पार्टी एक स्टेक होल्डर है। हाँ जी। लिहाजा अदम एतमाद तो अपोजिशन मिलकर नहीं ला सकती, और मेरे ख्याल में अदम एतमाद लानी भी नहीं चाहिए। मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को मुद्दत पूरी करनी चाहिए, ताकि वो कोई गिला शिकवा ना कर सकें जी मुझे मौका नहीं दिया गया। जो उनकी आदत है कि मुझे ये भी सही चीज़ नहीं मिली, वो भी बंदा सही नहीं मिला। अब जैसे वो कह रहे हैं मुझे निज़ाम भी ठीक नहीं मिला, इसी निज़ाम की बदौलत ही वो पार्लियामेंट में पहुंचे पहली बार एक सीट लेकर, और इसी निज़ाम की बदौलत ही इस वक्त वो मुल्क के हुक्मरान हैं बिला जी शिकते गहरे। नवाज शरीफ साहब बाहर बैठे हैं, जरदारी साहब अपनी तनात किए हुए हैं सिंध हुकूमत पे। इमरान खान साहब का मुकाबला ही कोई नहीं है किसी से। पता नहीं क्यों वो घबराए हुए हैं। अवाम को कहते हैं ना घबराएं, लेकिन खुद घबरा गए हैं जी निज़ाम बदलो निज़ाम बदलो। अदम एतमाद नहीं आनी चाहिए। रिवायत पड़ चुकी है कि हुकूमतें मुद्दत पूरी करेंगी। इमरान खान साहब को भी हुकूमत मुद्दत पूरी करनी चाहिए। अच्छा, जो डिलीवर किया इमरान खान साहब ने अब तक, वो तो आपके मेरे और पूरे मुल्क के लोगों के सामने है कि क्या वो डिलीवर कर पाए। और वो ईया का नाबुदो व ईया का नस्तईन से बात शुरू करते हैं, तो जी उसके हाँ। आगे वो जो कुछ कहते हैं वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सुन सुन के कान भी थक गए हैं। जी। और आप क्या समझते हैं कि खान साहब सियासत के रमूज नहीं सीख पाए, या उन्होंने कोशिश नहीं की उनको सीखने की कि रियासत को किस तरफ लेके मैं जाऊं, ताकि अभी आप उनके टीम पे नजर दौड़ाएं तो वो कहते हैं ना कि अच्छा लीडर वही जी हाँ। है जिसकी टीम अच्छी हो, अकेला जी लीडर हाँ। तो कुछ कर नहीं सकता। मगर जी हाँ। इमरान खान साहब, अच्छा अभी जो इन्होंने जो नई पॉलिसी बनाई है उसमें उन्होंने इक़्तिसादियात को अहमियत दी है, और इंडिया के साथ ताल्लुकात को बेहतर रखने की आइंदा 100 सालों तक कोशिश का इज़हार किया। मगर इंडिया की तरफ से आज तक इस तरह की कोई पेशकश नहीं हुई। हमसाए हम में एक दूसरे के, तो हमसायगी के हकूक दोनों को बराबर अदा करने चाहिए। ये इनकी क्या मजबूरी है, उससे क्या इम्पैक्ट पड़ जाएगा कि इक्तसादी लिहाज से क्या तब्दीली आ जाएगी अगर इंडिया के साथ जिस तरह ये तल्लुकात ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। ये इन्हीं की तरफ से है, उधर से तो कोई आज तक मैंने नहीं सुना किसी ने कहा हो जी के हम पाकिस्तान के साथ तल्लुकात को बेहतर करने के लिए तैयार हैं, आओ बैठे और जी बात हाँ। करें। जी हाँ बिल्कुल। अच्छा आपके मतलब कि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिन पे अच्छी खासी बात हो सकती है। मैं जी कोशिश करूँगा जो मुझे याद रह गई हैं उन पे बात करूँ और सबको कवर करूँ। देखें, जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी बनाई गई है अभी, जी ये बजाते खुद इस बात का ऐलान है कि हम कितने गाफिल हैं अपने बहुत बड़े बड़े मसाइल से, और जो असल मसाइल हैं उनसे। भाई 74 साल हो गए पाकिस्तान को बने, हम 3 जंगें लड़ चुके हैं। तो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी ही हमने नहीं बनाई थी, इसका तो ये मतलब बनता है ना। जी बिल्कुल। सिक्योरिटी पॉलिसी देखें, सिक्योरिटी पॉलिसी जो है मैं मतलब कि अपनी कोई तारीफ नहीं करना चाहता, लेकिन ये बातें जो अभी इन्होंने की, ये तो एक सेमिनार में मैंने 15 साल पहले की थी जी, कि ये जो आप बात करते हैं सिक्योरिटी की, सिक्योरिटी सिर्फ टैंक नहीं है, सिक्योरिटी सिर्फ बम नहीं है, सिक्योरिटी में पानी भी आता है। कि क्या आपके पास अपनी फसलों को सैराब करने के लिए पानी मौजूद है? सिक्योरिटी में मईशत आती है, पैसे आते हैं। जब आपकी जेब में पैसे होते हैं ना, तो आपके अंदर एतमाद का लेवल मुख्तलिफ होता है जब आप खाली जेब होते हैं।
سیکورٹی میں روٹی بھی آتی ہے، سیکورٹی میں روزی بھی آتی ہے، امپلائمنٹ بھی آتی ہے، سیکورٹی میں قومی یکجہتی بھی آتی ہے، اور سیکورٹی میں ایجوکیشن بھی آتی ہے، تعلیم، سیکورٹی میں صحت بھی آتی ہے۔ صحت مند قوم ہی نہیں ہوگی۔ آپ کہتے ہیں جی 60% ہم نوجوان ہیں، بھئی ان نوجوانوں کے پاس وہ روزگار پہ نہیں لگے ہوں گے تو وہ جرائم کر رہے ہوں گے، ان کے پاس کھانے کو نہیں ہوگا تو وہ چوریاں ڈاکے کر رہے ہوں گے۔ جیسے اسٹریٹ کرائم بہت بڑھ چکا ہے یہاں تک کہ اسلام آباد جیسے سیف سٹی میں بھی۔ تو ابھی چلیں ہم یہ کہتے ہیں جی دیر آید درست آید، یہ سیکورٹی پالیسی اصل میں یہ نگران بنا کے گئے تھے۔ جولائی 18 کا جو الیکشن تھا اس سے پہلے جو نگران تھے اس میں لیفٹیننٹ جنرل نعیم خالد لودھی صاحب تھے، ہمارے اچھا جاننے والے ہیں۔ اس وقت میں نے ان کا انٹرویو کیا تھا جولائی سے 18 سے پہلے، وہ نگران وزیر دفاع تھے، تو ان سے ان کے گھر پہ میری تفصیلی بات ہوئی تھی، میں نے وہ پبلش کیا ہوا ہے، اور اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ ہم نے سیکورٹی پالیسی ایک تشکیل دی ہے جس میں ہم نے یہ ساری باتیں لکھی ہیں جو ابھی ہم نے بات کی ہے، اور وہ میں نے ڈیفنس منسٹری میں رکھ دی ہے۔ اب آنے والوں کی مرضی ہے وہ اس کو اٹھائیں یا نہ اٹھائیں، تو یہ وہی پالیسی ہے، انہوں نے کوئی نئی پالیسی نہیں بنائی۔ اچھا، صحیح۔ جو جو بات ہے انڈیا کی، دیکھیں انڈیا جو ہے، انڈیا کو ویسے تو ہمسائے دونوں ہمسایوں کو ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے، بالکل۔ اور ہمسائیگی کے طور پہ اگر دیکھیں تو پاکستان سے زیادہ بھارت کا فرض ہے کہ وہ اس چیز کا خیال رکھے، وہ خطے میں بڑا ملک ہے، وہ اب مگر اس کا کیا کیا جائے کہ وہ اپنے چھوٹے ہمسایوں کو ڈراتا دھمکاتا رہتا ہے۔ وہ تو مالدیپ جیسے جو بہت چھوٹا سا ملک ہے، اور سری لنکا ان کو تنگ کیا، بنگلہ دیش پہ روک ڈالا، ہاں، نیپال کو بھی نیپال جو کے ہے ساتھ۔ جی۔ تو اب بات یہ ہے کہ جو فی زمانہ نئی ایک جیو اسٹریٹجک صورتحال بن رہی ہے نا خطے کی، اس میں کنیکٹیوٹی بہت اہم رول ادا کر رہی ہے۔ اب جنگیں فیصلہ نہیں کریں گی، معیشت فیصلہ کرے گی، اور معیشت میں سر فہرست جا رہی ہے کنیکٹیوٹی، جیسے کہ سی پیک آپ کے سامنے ہے، بی آر آئی آپ کے سامنے ہے۔ اب سی پیک جو ہے وہ اگر آپ نقشے پہ دیکھیں تو چائنا جو ہے وہ بھارت کے اوپر بہت وسیع ملک ہے، وہ ایک طرف سے برما کی طرف سے ہو کے سڑک بچھا کے انڈونیشیا تک جا رہا ہے، اور دوسری طرف سے یہ پاکستان کے اندر سے بچھا کے مڈل ایسٹ اور افریقہ تک جا رہا ہے۔ تو بیچ میں اب انڈیا جو ہے وہ سکویز ہو، مطلب وہ سینڈوچ بن گیا۔ لہٰذا اب انڈیا کی جو صنعتیں ہیں اس وقت، ان کو رستہ چاہیے سینٹرل ایشیا کا۔ سینٹرل ایشیا راستہ ملتا ہے پاکستان سے، اور انڈیا سی پیک کو بھی اگنور اب نہیں کر سکتا اگر اس نے ادھر سینٹرل ایشیا تک جانا ہے، اور یا اس نے جو آسیان کے ممالک ہیں یعنی بنگلہ دیش سے آگے برما، پھر تھائی لینڈ، پھر ویتنام، پھر ملائیشیا، انڈونیشیا، وہاں تک جانا ہے، تو وہ بی آر آئی کو اگنور نہیں کر سکتا۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کا مودی کا یہ جو ایک جنگی جنون ہے، یہ بالکل ایک اس کے منہ پہ پڑنے والا ہے۔ بھارت کا سول سوسائٹی اٹھ کھڑی ہوئی ہے، جیسے ہمیں توقع بھی تھی کہ بھارت کا بزنس مین جو ہے، جو مودی کو اور دیگر سیاستدانوں کو فنانس کرتا ہے الیکشن لڑنے کے لیے، وہی بزنس مین مودی کو بولے گا یہ کشمیر کا فیصلہ واپس لو، پاکستان کو راضی کرو، ہمیں رستہ چاہیے، ہم نے پہنچنا ہے سینٹرل ایشیا، ہم نے وہاں سے گیس لینی ہے، ہم نے اپنی مصنوعات وہاں پہ پہنچانی ہیں۔ تو یہ منظرنامہ اگلے کچھ برسوں میں بن رہا ہے۔ اب اس میں مین بات یہ ہے کہ پاکستان کا دفتر خارجہ اس میں اتنی مہارت ہے کہ وہ ان چیزوں کو اچھے طریقے سے ایکسپلائٹ کر سکے، یعنی اچھی قیمت وصول کر سکے۔ بدقسمتی سے ہم ماضی میں بڑے سستے فروخت ہوتے رہے ہیں، اس پہ بالکل۔ بہت لمبی بات ہو سکتی ہے کسی الگ پروگرام میں۔ اور کیا ہمارے ہاں سیاسی استحکام ہے کہ ہم بھارت کو کوئی بات کریں تو وہ اس کو ویلیو دے؟ ابھی تو ہم وہ مس کالیں دیتے ہیں، وہ سمیں بدل کے، اور مودی صاحب اٹھاتے نہیں ہیں فون۔ تو یہ صورتحال ہے۔ قومی یکجہتی نہیں ہے آپ کے ہاں، سب سے بڑی بات جو ہے معیشت کے لیے بھی اور سیکورٹی پالیسی کے لیے بھی۔ قومی یکجہتی کیسے ہو؟ آپ کے وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں میں تو بات ہی نہیں کرتا نہ شہباز شریف سے، نہ بلاول بھٹو سے، میں تو ان کو دیکھنا پسند نہیں کرتا۔ یہی غلطی تھی عمران خان صاحب کی جو انہوں نے شروع سے ہی کی۔ عمران خان صاحب کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہاں پہ جن لوگوں کو لایا جاتا ہے
जिन लोगों को सपोर्ट की जाती है उन्हीं लोगों को आखिर में गंदा करके निकाला जाता है। इमरान खान साहब को इस बात की समझ नहीं आई कि पाकिस्तान में हुकूमतों के मसाइल वैसे ही होते हैं जैसे हम बात करते हैं ना कि बहुओं यानी ਨੂੰਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ मसले ने यानी बहुओं के मसाइल जो हैं बहुओं के दुख साझे हो जाते हैं। जो ये जो मतलब ਨੂੰਹਾਂ ਦੇ दुख साझे हो जाते हैं। जी तो यहाँ पे हुकूमतें जो हैं वो दूसरे तीसरे चौथे साल में जब भी वजीर आजम कुछ अपनी मर्जी से करने लगता है वहाँ पे क्लियर हो जाता है उसको कि मैं पपेट हूँ और मुझे ये नहीं करने दिया जा रहा। और उसके बाद वजीर आजम की किरदार खुशी शुरू हो जाती है। इमरान खान साहब अब उसी दौर से गुजर रहे हैं जिस दौर से नवाज शरीफ को गुजारा गया और उसकी वजह यही इमरान खान साहब थे। अच्छा तज़ीन साहब, एक और काबिल तवज्जो बात जिस तरह आपने कहा कि पाकिस्तान की पानियों की ज़रूरतों को मद्देनज़र रखना चाहिए, बाकी भी जो इकनॉमिक ज़रूरतें हैं बिलाशुबा रियासत को चलाने के लिए उन पर गहरी नज़र होनी चाहिए। और कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान की सफारतकारी हमेशा सर्दमोरी का शिकार रही। इसके इल्ज़ाम में किसी एक हुकूमत को नहीं दूंगा, बल्कि क्या मैं पाकिस्तान के बाद से आज तक जितनी हुकूमतें गुजरी हैं उन्होंने कश्मीर पे वकालत का वो फरीज़ा नहीं अंजाम दे सका जो उन्हें करना चाहिए था। और ये जो आज़ाद कश्मीर का खिता जो नारा लगाता है कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, और उस खिते से जो पानी आके पंजाब को सैराब करते हैं, अब उनके ऊपर बिजली के डैम भी इन्होंने बना लिए। और इमरान खान साहब ने कहा था जी मैं सफ़ीर हूँ कश्मीरियों का, अक़वाम मुत्तहिदा की एक तकरीर उन्होंने बड़ी कैश की। और वैसीयत सहाफ़ी आप जानते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर करना कोई बड़ी बात नहीं है, जी वो हाँ। कोई भी लीडर कर सकता है, मगर हमारे लोग हमारे लीडरों का ये अलमिया है कि वो कुछ काम कर अगर करते हैं तो सारी ज़िंदगी उसको कैश करवाते हैं। जी हाँ। खान साहब ने कहा था जी कि जुम्मे वाले दिन हम अलामती यकजहती भी करेंगे खड़ा हुआ कश्मीर करेंगे। के साथ। अच्छा, वो जुम्मा भी गया, वो सफारतकारी भी गई, और पानियों पे जाके खुद आज़ाद कश्मीर में कब्जा कर लिया इन्होंने बिजली के हवाले जी से। जी और हाँ। उधर आज़ाद कश्मीर में बिजली नहीं है, कभी आप जाके देखें जहां से बिजली पैदा होती है वो अंधेरे में रहते हैं और नारा पता क्या लगाते हैं, कश्मीर सही बनेगा बात। पाकिस्तान। जी हाँ। तो ये दो जी अमली ये दो अमली जो है ये पाकिस्तान की जाती जरूरियात ही नजर आती है, कश्मीर पे तो फोकस मुझे नहीं दिखाई दिया। आप क्या कहेंगे? अच्छा, आपने कश्मीर का जिक्र छेड़ा है तो कश्मीर पे भी बहुत सी बातें हो सकती हैं मेरे भाई। जी। कश्मीर जो है, अब कश्मीर बड़ा बदकिस्मत खिता है, खास हम्म, तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर। और मुझे नहीं लगता कि कोई भी दोनों साइड्स में से कोई भी इस मसले का हल चाहता है। यहाँ तक कि मुझे नहीं लगता कि आज़ाद कश्मीर जो है जहाँ पे इस वक्त बैरिस्टर सुल्तान साहब सदर बनकर बैठे हुए हैं और इमरान खान साहब के एक जो बरादरी भाई हैं वो वजीर आज़म हैं, मुझे नहीं लगता कि यहाँ तक कि आज़ाद कश्मीर भी ये चाहता है कि मकबूजा कश्मीर आज़ाद हो। बहुत खूबसूरत क्योंकि बात, बहुत जी खूबसूरत बात की आपने, बहुत जी खूबसूरत, हाँ। वेरी क्यों जस्टिफाइड, बिल्कुल। जी बिल्कुल, क्योंकि आज़ाद कश्मीर में जिन लोगों को जो लोग फ़ायदे उठा रहे हैं, बेनिफिट उठा रहे हैं, हुकूमतें कर रहे हैं बारी बारी, वो उनका सियासी कद जो श्रीनगर के हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जो लीडर हैं उनके मुकाबले में बहुत छोटा है। हम्म, और फिर आज़ाद कश्मीर के जो सियासी रहनुमाओं को जो अहमियत मिलती है पाकिस्तान में और फिर यूरोप में और आपके अमेरिका में। अभी हम्म, आपने बात की ना कि वो यूएन वाली तकरीर की, मैं न्यूयॉर्क में ही था, मैंने कवर की थी इमरान खान साहब की जी जी। तकरीर। और जब मैं न्यूयॉर्क में उतरा तो मैंने वो अपने दोस्त मेरे अशफाक मिनहाज साहब हैं, सहाफ़ी हैं फिलाडेल्फिया में, वो मुझे लेने जी आए। मैंने उनको कहा मुझे पहले पाकिस्तान स्ट्रीट दिखाओ। पाकिस्तान स्ट्रीट पे हम गए तो एक होटल था, हमने कहा चलो यहाँ पे चाय पीते हैं। तो जहाँ पे हमने जाके ब्रेक लगाई वहाँ उतर के हमने देखा तो सामने बैरिस्टर सुल्तान साहब ही बैठे हुए थे। और जी
پاکستانی تھے وہاں پہ اور وہ ان کو خطاب کر رہے تھے. مقصد کہنے کا یہ ہے آزاد کشمیر کے لیڈروں کو جو اہمیت پاکستان میں ملتی ہے، جو پوزیشنیں ملتی ہیں، عہدے، اور یورپ میں اور امریکہ میں آپ لوگ جو ان کو ہتھیلیوں پہ اٹھاتے ہیں، وہ صرف اور صرف مسئلہ کشمیر کی وجہ سے ہے. اگر کل مسئلہ کشمیر حل ہو جاتا ہے تو اور وہ یہ مل جاتا ہے خطہ، تو پھر جو سری نگر کا جو سیاسی لیڈر ہے اس کی جی قربانیاں اتنی زیادہ ہیں، اس کا کام اتنا زیادہ ہے کہ جی یہ آزاد کشمیر والے یہ تو مطلب دودھ پینے والے مجنو ہیں نا، قربانیاں انہوں نے دی ہیں. جی لہذا ان کی جو ساری وہ سلسلہ بند ہو جاتا ہے. اس لیے میں نہیں سمجھتا. دیکھیں کشمیر کے اوپر سفارتکاری پاکستان کی اور وکالت جو ہے نا وہ اپنی جگہ، اگر تو مخلص ہے نا کوئی مقبوضہ جموں کشمیر کے ساتھ اور کوئی یہ چاہتا ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو، تو اس کا بڑا آسان ایک ایگزیکٹو آرڈر ہے بس، کہ ہم اپنے والی سائڈ پہ یعنی ایل او سی کے اس طرف آزاد کشمیر میں پاکستان اگلے مہینے رائے شماری کا اہتمام کر رہا ہے، اور وہاں پہ ہم اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے آزاد کشمیر کے عوام کہ وہ پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں یا بھارت کے ساتھ. اس سے جتنا پریشر کریٹ ہوگا وہ اقوام متحدہ میں آپ 100 تقریریں کر لیں اس سے بھی زیادہ ہوگا، اور دنیا میں ایک ہلچل مچ جائے گی، بھارت کے چھکے چھوٹ جائیں گے. لیکن یہ نہیں کریں گے کیونکہ نیت نہیں ہے. جی اچھا تزین صاحب، ایک آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا چلوں. پاکستان کا جو آئین کا آرٹیکل 257 ہے، جی 257 یہ کہتا ہے کہ ریاست جموں کشمیر جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ایکسیشن اس وقت کرے گی جب پوری ریاست کے اندر پلیبیسائڈ ہو جائے گا. جب وہ وقت آتا ہے تو اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ ایکسیشن کی کنڈیشن ڈٹرمن کریں گے اس وقت کہ کن کنڈیشن کے ساتھ ہم ان کے ساتھ جا سکتے ہیں. تو وہ تو اس کی ایک قانونی اور بین الاقوامی حیثیت ہے، چونکہ اقوام متحدہ کا ممبر ملک ہے پاکستان. جی اور جو کچھ آزاد کشمیر میں پاکستان کی ایما پہ ہو رہا ہے وہ بھی اگر آپ آئین پاکستان کے اس آرٹیکل یا آرٹیکل 1(2) کے تحت دیکھیں تو وہ سراسر وہ غلط ہو رہا ہے، کیونکہ انسد کمیشن نے پاکستان کی جو ذمہ داریاں لگائی تھی وہ یہ نہیں تھی کہ آپ وہاں 49 رکنی اسمبلی بنا دیں اور لوگوں کو عیاشی کے اوپر لگا دیں اور ان کو یہ نعرہ دے دیں کہ جی بس نعرہ لگائے رکھیں کشمیر بنے گا پاکستان اور اپنا کام چلاتے رہے. وہ تو کچھ اور سیٹ اپ تھا جس کو بلا شبہ آپ نے بھی تصدیق کیا کہ آزاد کشمیر والے خود تحریک کے لیے مخلص نہیں ہیں. تو وہ بیماری ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، ڈاکٹر خود بیمار کے پاس نہیں آتا، یہ آپ کا کہنا درست ہے. تو مگر اس طرح کی بات کرنی کہ کوئی ریفرینڈم کر کے تو ہم کوئی پریشر ڈیولپ کر سکتے ہیں، میرا خیال ہے ہمیں اخلاقی، سیاسی اور بین الاقوامی سوچ کے تحت آگے بڑھنا ہوگا، اور ہمیں اقوام متحدہ کو مجبور کرنا ہوگا کہ حق شدہ ردیت پوری ریاست کے اندر رائے شماری کا وقت جو ہے وہ اس کے اوپر پورے جذبے کے ساتھ کیا جائے. مگر انڈیا پاکستان کے جب مفاد سامنے آتے ہیں، ادھر ان کے پانی اور بجلی کا مسئلہ، ادھر ان کی ضرورتیں، تو پھر درمیان میں کشمیری سینڈوچ بن جاتا ہے. اور یہی کچھ پچھلے 72-74 برسوں سے ہے رہا، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں. اس یہ سوچ کو خورشید شاید بھائی، ہمیں بدلنا پڑے گا. کیا کہیں گے آپ؟ خورشید بھائی میں دوبارہ وہی بات کروں گا کہ اگر نیت ہو، جس کی نیت ہوگی وہ اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائے گا کہ اس وقت بھارت کے جو سکھ ہیں وہ پوری دنیا میں متحرک ہیں، وہ اپنا ریفرینڈم کر رہے ہیں. اور معاف کیجیے گا، یو کے میں مختلف مراحل ہو چکے ہیں خالصتان کے حق میں ریفرینڈم کے، اور سکھ اس میں امڑ کر ووٹ ڈال رہے ہیں، اور لاکھوں کی تعداد میں ووٹ ڈالے جا چکے ہیں. اور اب وہ آسٹریلیا اور امریکہ کی طرف جا رہے ہیں اگلے مرحلوں میں وہ ریفرینڈم کروانے کے لیے. مودی کے پسینے چھوٹے ہوئے ہیں اتنی سردی میں بھی سکھوں کے یو کے نے انکار کر دیا مودی کی بات. مودی نے کہا نہ کہ ان کو اجازت نہ دو، یو کے نے کہا یہاں پہ سیاسی آزادیاں ہیں. اب اس ریفرینڈم میں جتنی تعداد میں ووٹ ڈل چکے ہیں، اس کے بعد سکھ جانے والے ہیں اقوام متحدہ میں.
کہ یہ دیکھیں جی یہ ہمارا پیدائشی حق ہے، یہ ہم نے اتنے ووٹ حاصل کیے ہیں پوری دنیا سے. اب بھارت کو بولیے کہ وہ پنجاب میں، ہریانہ میں، ہماچل پردیش میں، یہ تینوں تقسیم کیے تھے ایک ہی پنجاب سے، وہاں پہ ریفرنڈم کروائے. پاکستان میں اگر کوئی مقبوضہ جموں کشمیر کی آزادی چاہتا ہوتا تو اس ریفرنڈم، اس وقت جو ہمارا مین سٹریم میڈیا ہے نا، اس کے اوپر صدارتی نظام کی باتیں نہ ہو رہی ہوتی، اس کے اوپر سکھوں کو بلایا جا رہا ہوتا، اس کے اوپر سکھوں کے خالصتان کے ریفرنڈم کی باتیں ہو رہی ہوتی، اور ساتھ کشمیر کی بات ہو رہی ہوتی، اور کشمیر کے لیڈروں کو بٹھایا ہوتا. یہاں پہ آپ ہر چینل اٹھا کے دیکھ لیں، وہی نام نشوب سیاسی جو ہیں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ میسج جاتا ہے جی آج اس پہ پروگرام آپ نے کرنا ہے. یہ بہت اہم، وہی اسی لیے میں نے بات کی کہ پاکستان کا دفتر خارجہ، پھر پاکستان کی حکومت، اور کیا ہمارے ہاں سیاسی استحکام ہے، کیا ہم یکسو ہیں. اگر یہ ہو جائے تو بھارت کے اندر تو بڑی اس وقت کھچڑی پکی ہوئی ہے، خالصتان کی بھی پکی ہوئی ہے. پھر جو یہ اقدامات کر رہے ہیں مسلمانوں کے قتل عام کے، وہ جاری کر رہے ہیں، اعلانات کر رہے ہیں، اور مودی خاموش ہے. اس کے اوپر خود ہندو طبقہ جو ہے، جو متوازن ذہن والا ہندو طبقہ ہے، سارے ہندو تو انتہا پسند نہیں ہے نا، وہ مودی سرکار پہ تنقید کرنا شروع ہو گئے ہیں. بھارت کے سماج میں اس سے پہلے دسمبر میں بڑے ہنگامے ہوئے، شہریت ایکٹ جو بھارت لے کے آیا، مودی سرکار لے کے آیا، کسی نے ہمارے مین سٹریم میڈیا پہ پروگرام ہی کوئی نہیں ہے. ہمارے مین سٹریم میڈیا پہ وہی چل رہا ہے جی نواز شریف چور ہے اور زرداری ڈاکو ہے. اس سے صاف ظاہر ہے کہ ہم مقبوضہ جموں اور کشمیر کے حوالے سے مخلص نہیں ہیں. بے شک. اچھا تزین بھائی، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. ہم نے مختصر وقت میں اچھی گفتگو کر لی، جس میں ہم نے یہ بھی کور کیا کہ آرمی چیف کے حوالے سے ہم نے بات کی، صدارتی نظام کے حوالے سے بات کی، اور پھر تھوڑا سا ہم نے اس سے باہر نکل کے چیزوں کو دیکھا کشمیر کے حوالے سے، اور باقی جو پاکستان کی جو اقتصادی پالیسی کے حوالے سے بھی ہم نے گفتگو کی کہ وہ کیا ہونی چاہیے. تو آپ نے وقت دیا، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، آج کی گفتگو میں ہم نے آپ کے سامنے وہ چیزیں رکھی ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا ہو سکتا ہے آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے یا موجودہ آرمی چیف کی توسیع کے حوالے سے. ہر دو پہلو ہم نے آپ کے سامنے رکھے. صدارتی نظام کی باتیں جو کی جا رہی تھی ان کے اوپر بھی تزین صاحب نے بات کی، اور اس کے علاوہ بھی ہم نے چند اہم نکات آپ کی توجہ کے لیے رکھے. اور بڑی اہم بات انہوں نے یہ بھی کی کہ پاکستان کے میڈیا جو اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ کیا بات کرنی چاہیے، تو کس بات کے اوپر ہمارا میڈیا لگا ہوا ہے. بلا شبہ پاکستانی میڈیا کی یہ تاریخ ہے، مین سٹریم میڈیا کی، کہ یہ جب سے اس میڈیا کو تھوڑی بہت آزادی بھی ملی، اور اس آزادی سے بھی اس نے وہ فائدہ نہیں اٹھایا، کیونکہ کمانڈ اینڈ کنٹرول میڈیا جو ہے وہ اسی طرح چلتا اور کام کرتا ہے. تو جب تک ہم کالم نویسوں کو اخباروں میں پڑھتے تھے، ان کے سیکرین پہ چہرے نہیں دیکھے تھے، تو ہم ان کو بڑے دانشور خیال کرتے تھے کہ یار پتہ نہیں ان کے کہنے سے کیا تبدیلی آ جائے گی. مگر جب اسی کالم نویس کا چہرہ ہم نے سیکرین پہ دیکھا تو ہمیں خوف آنے لگا کہ یہ وہ کالم نویس ہے جو تحریروں میں کچھ کہتا تھا اور پکچر کے اندر اس کا چہرہ کیا بیان کر رہا ہے. یہ دو عملی، یہ ہمیں اس کے اوپر سوچنا ہوگا، اور ناظرین آپ کو بھی اس چیز کا اندازہ لگانا ہوگا کہ کون کس لیول کی بات کر رہا ہے اور کہاں کی کر رہا ہے اور کون کس کی زبان بول رہا ہے. اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا. آئندہ کے کسی اہم موضوع تک خورشید و زمان عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.